हक ने, पंज हकूक ने। बेहसीयत कायद, बेहसीयत रहबर व रहनमा, बेहसीयत पेशवा और बेहसीयत नबी। जदों तक कोई बंदा ये पंज हक अदा नहीं करेगा उदों तक वह बंदा अपने आप को मोमन नहीं कहलवा सकता। हुण देखो पंज हकूक केड़े ने। पहला हक हजूर अलैहिस्सलाम दा, आप ते ईमान लिया जाए और आप अलैहिस्सलाम दी ख़त्म नबुव्वत यकीन रखिया जाए। आप अलैहिस्सलाम दा दूसरा हक, आप दी अताअत और फरमा बरदारी की जाए। हजूर अलैहिस्सलाम दा तीसरा हक, आप जेड़ा दीन लैके आए ने इस दीन दी अशाअत की जाए और एदी नुसरत और ताईद की जाए। आप अलैहिस्सलातो व सलाम दा चौथा हक कि आप अलैहिस्सलाम दा एहतराम किया जाए और नबी अलैहिस्सलाम दा पंजवां हक के सारी कायनात तो बढ़ के हजूर अलैहिस्सलाम दे नाल मुहब्बत की जाए। जदों तक कोई बंदा ये पंज हकूक अदा नहीं करेगा वो बंदा अपने आप को मुसलमान नहीं कहलवा सकता। आओ जरा गौर फरमाना कि सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन उन्होंने हजूर अलैहिस्सलाम दे नाल मुहब्बत किस तरह की है। क्या उन्होंने मुहब्बत का हक अदा कर छड़िया और साड़ी मुहब्बत किवें दी है ते उन्हां दी मुहब्बत किवें दी सी। सहाबा मुहब्बत किवें कीती है ते अज असी किवें पे करदे हां। हज़रत खुबैब रज़ी अल्लाह तआला अन्हो जदों इन्हां नूं कतल करने वास्ते हरम तो बाहर लै गए ते अबू सुफियान हजे मुसलमान नहीं होया। कहन लगा खुबैब एक गल दस, अगर तू अपने घर के अंदर मौजूद होवे, अपने घर अंदर बैठा रहे ते नबी अलैहिस्सलाम नूं बाहर कतल कर दिता जाए, क्या तेनों ये गल पसंद है? जनाब खुबैब फरमान लगे अबू सुफियान तू ते ये गल कह रहे हैं ना कतल कर दिता जाए माज अल्लाह, ते तेनों ये गल पसंद है। मैं आना अगर मैं घर अंदर मौजूद होवा बाहर मेरे नबी नूं कांटा भी चुप जाए तो मैं वो भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये मुहब्बत है सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन दी। और देखो अल्लाह का कुरान की कह रहा है, फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। अल्लाह फरमाते ने मेरे पैगंबर ऐलान फरमा दो। अल्लाह जी ऐलान की है, फरमाया अगर तुसी चाहते हो अल्लाह तुहाडा मुहिब बन जाए, अगर तुसी अल्लाह दे महबूब बनना चाहते हो, अल्लाह दे बंदे करीब तरीन बंदे बनना चाहते हो, फरमाया उहदे वास्ते एक काम करना पवेगा। वो काम की है? फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी, मैं मुहम्मद की पैरवी करो। फरमाया अल्लाह भी तुहाडे नाल मुहब्बत करेगा, मुहब्बत ही नहीं करेगा तुहाडे गुनाह भी माफ़ कर देगा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ फरमान है। एक आया अजनबी
تے آ کے کہن لگا اللہ دے نبی جی ایک گل تے دسو خواہ جی دس کی پوچھنا چاہنا ہے کہن لگا سونیا مت الساعۃ قیامت کی دو آئے گی میرے آقا فرماندے نے تو قیامت دے بارے پوچھ دے پیا مینوں اے دس ما عادت للساعتی قیامت واسطے تیاری کی کیتی آ کہن لگا اللہ دے نبی جی فرضی نمازاں پڑھدا واں نفلی نمازاں نہیں پڑھدا سونیا تیاری دا پوچھ دے پیا فرضی روزے رکھدا واں نفلی روزے میرے کو نہیں رکھے جاندے اللہ دے نبی جی مال میرے کول کوئی نہیں جیڑا میں زکات ادا کر سکاں لیکن ایک سرمایہ ہے میرے کول فرمایا حب اللہ و رسولہ میں اللہ اور اس دے رسول دے نال محبت کردا واں آقا فرماندے نے یارا اگر تو اللہ اور اس دے رسول دے نال محبت کردا ہے فإنک مع من احببتا پھر یاد رکھی کل قیامت دے دن تو جے دے نال محبت کردا ہے اللہ تینوں اس بندے دا ساتھ نصیب کر دین گے اور نبی علیہ السلام کو نا ایک بندہ آیا تے بڑا پریشان ہے چہرے دا رنگ اٹھیا ہے میرے نبی نے ما زاغل بصر دیاں اکھاں اٹھائیاں آ فرماندے نے کی گل ہے کہن لگا سونیا اج بیٹھیاں اچانک ہی نا انی ذکرت موتی و موتا گل صحابہ دی محبت ہے کہن لگا اللہ دے نبی جی گل اے وے اج اچانک بیٹھیاں مینوں اپنی موت تے تواڈے دنیا تو جام دا بھی وقت یاد آ گیا سونیا اج دنیا دے اندر کوئی پریشانی آ جائے کوئی غم آ جائے کوئی تکلیف آ جائے اللہ دے نبی جی تواڈا چہرہ تک دیاں تواڈی زیارت کر دیاں اللہ دنیا دے غم دور کر دیندا ہے تے گل اے وے اللہ دے نبی جی عرفت انکا اذا دخلت الجنہ رفیعت مع النبیین اللہ دے نبی جی کل قیامت دے دن حالے تے اے نہیں نہ پتا کہ اللہ جنت عطا کرن گے یا نہیں اور ایک مثال اگر اللہ نے جنت عطا کر دیتی سونیا دنیا اندر تے توانو ویکھ لینے کہن لگے اگر اللہ نے جنت عطا کر دیتی خشیتو اللہ اراکا مینو ڈر پتہ نہیں اوتھے تواڈی زیارت بھی نصیب ہوئے گی کہ نہیں ہوئے گی اللہ توانو اچا مقام عطا کرن گے توانو عزتاں عطا کرن گے تے میرے نبی علیہ السلام خاموش نے اللہ فرماندے نے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا